अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। जैसे कि आप जानते हैं मैं हूं नादिया यासीन और मेरा निक नेम ईशा खान है। तो आज मैंने एक घर में विज़िट किया है। इस गांव का नाम मुबारकपुर है ना भाई। मुबारकपुर में जो एक फ़ैमिली थी, मुझे कॉल आई थी कुछ दिन पहले। 3 बहन भाई हैं जो माज़ूर हैं, एक उनके बड़ा भाई है और 2 सिस्टर हैं। तो आज उनसे बात करते हैं और आपसे भी मिलवाती हूँ कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी किन मुश्किलात के साथ गुजारी है और विदाउट व्हीलचेयर उन्होंने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी है, किन मुश्किलात का उन्होंने सामना किया है। तो उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। कैसे हैं भाई आप? अल्लाह पाक की ज़ात का शुक्र है। कैसी ज़िंदगी गुजर रही है आपकी? अल्लाह पाक की तरफ से बहुत अच्छी गुजर रही है। कितने, आपका नाम पहले बताएं ऑडियंस को, क्या नाम है आपका? सुल्तान महमूद। तो आपने स्कूल में पढ़ा है? जी मैंने 10 जमातें पास। 10 जमातें पास की हैं, ठीक है। और क्या एज है इस टाइम आपकी? मेरी एज 42 साल है। 42, 42 जी, 42 ईयर है, जी ठीक है। जी। तो कैसे ज़िंदगी गुजरी, किन मुश्किलात का सामना किया, कैसे वक्त गुजरा ज़िंदगी का? बाजी जो मुश्किलात तो आप कहें ना तो मैं आपको बता ही नहीं सकता कि किन मुश्किलों से बनाऊं। मैं फूल बना हज़ारों साल कांटों की ज़िंदगी बसर वो है मुझे थोड़ा सुंग और मसल दे। यानी ये मेरी ज़िंदगी की, जब से हम बीमार हुए हैं हम समझे हैं कि ज़िंदगी को एक ब्रेक लग गई। ज़िंदगी को एक तमाम ब्रेक लगी। दुनिया हमारे लिए ख़त्म हो गई, हमारी मुट्ठी की तरह सुकड़ चुकी है। जी। क्या अब कुछ नहीं रहा हमारे, ना आगे ना पीछे। हमारा तो किसी पर यकीन एतमाद ही नहीं वो अपनी ज़िंदगी से इतने ज़्यादा नाउम्मीद हैं। मुझे कुछ टाइम पहले उनकी कॉल आई, किसी मजबूरी की वजह से मैं उनके पास नहीं आ सकी, विज़िट नहीं कर सकी। लेकिन आज फिर प्लान किया कि हम लोग विज़िट करेंगे, उनकी ज़िंदगी के बारे में जानेंगे कि वो अपनी ज़िंदगी किन मुश्किलात के साथ गुजार रहे हैं। तो उनसे पूछते हैं कि वो बहुत एक्साइटेड थे मुझसे मिलने के लिए। मेरी सिर्फ उनके साथ कॉल पे बात हुई थी और लाइव मैंने उनको अब देखा है। उन्होंने मुझे नहीं देखा था, मैंने उनको नहीं देखा था। तो वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे, बहुत ज़्यादा खुश थे। तो सुल्तान भाई कैसा लग रहा है मैं आई हूँ तो? कितनी खुशी थी आपको? बहुत ज़्यादा खुशी की बात है। तो क्या आप भी मेरी तरह एक डिसेबल है, लेकिन मैं आपसे कुछ कई इससे बेहतर हो सुनता हूँ मैं कि आप भी मेरी तरह हैं। तो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी कैसी है, आप कितनी खुश हैं, कितना साफ लिबास है आपका, और आपके पास गाड़ी है, ये लोग आए हैं। और मुझे से कोई कहे को मैं तो कहता हूँ यार मैं बड़े अफसोस के साथ एक बात यहाँ करना चाह रही हूँ। इतनी अफसोस की बात है कि बहनें हैं, उनसे भी आपको मिलवाते हैं। लेकिन मैंने उनसे पूछा कि आपकी कोई दोस्त है या आपने एक 26 साल की है, एक 28-29 साल की हैं। उन्होंने अपनी ज़िंदगी घर में गुजारी है, एक कमरे में गुजारी है। तो बड़े अफसोस की बात है कि वो कहते हैं कि लोग हमसे मिलते नहीं हैं, हमसे बात नहीं करते। क्यों? कि उनको कोई बीमारी ना लग जाए। लाइक उनको कोई बीमारी है तो हमें जरासीम ना लग जाए। तो इंसानियत ख़त्म हो चुकी है लोगों में। खुदा ना खास्ता आप सबके साथ कोई ना कोई हादसा हो जाता है, ज़िंदगी में कुछ भी हो सकता है, हमें नहीं पता। लेकिन लोगों की सोच से बहुत ज़्यादा मुझे हैरत होती है कि हमें इस तरह नहीं सोचना चाहिए। तो मैं उनकी सिस्टर से भी आपको मिलवाती हूँ। तो सुल्तान भाई क्या मैसेज देना चाहेंगे? क्या आपकी क्या ख्वाहिश है या क्या सोचते हैं? मैं एक इलेक्ट्रिक व्हील चेयर की ज़रूरत समझता हूँ कि 2 घंटे तो चारपाई से जान छूट जाए ना, अपनी कोई न कोई ज़रूरियात तो पूरी कर सकूँ। मेरी जो 10 जमातों की तालीम है ये भी किसी काम लग जाए, इसको जांगना ना पड़ जाए। जी माशाल्लाह, उनकी सोच चेक करें कि मैंने 10 छोटे जमातें पढ़ी हैं और मैं बच्चों को पढ़ाना चाह रहा हूँ। अपने तालीम को, जो मैंने तालीम हासिल की है वो दूसरों में बांटना चाह रहा हूँ। लेकिन मेरे पास कोई वसाइल नहीं है। उनको एक इलेक्ट्रिक व्हील चेयर की ज़रूरत है। तो मैंने ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद यही था कि हमारे प्लेटफॉर्म से कोई भी ये वीडियो देखता है, किसी के पास भी ये वीडियो पहुंचती है, तो वो हमसे ज़रूर कांटेक्ट करें कि हम सुल्तान भाई को इलेक्ट्रिक व्हीलचेयर लेकर दे सकें, ताकि वो अपना कारोबार कर सकें, अपने बहनों का सहारा बन सकें और आगे वाली जो ज़िंदगी है वो बआसानी गुजार सकें। तो और भाई कैसा लगा? आपने बेटर लाइफ वेलफेयर फाउंडेशन में कॉल की तो कैसा महसूस हो रहा है? क्या आपने सीखा? बाजी मैं तो समझता हूँ कि आज का दिन मेरे लिए ईद का दिन होगा, खुशी के बराबर होगा।
کہ آپ سے مل کر مجھے بہت خوشی ہوئی ہے. بہت شکریہ. مجھے بڑی دور دور سے گالیں آتی ہیں کہ سلطان بھائی آپ مزدور لوگوں کو فون کیا کریں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ میں ایک مزدور نہیں ہوں. میرے ساتھ بہت سارے بالکل ایسے ہیں. ان کی سوچ بہت اچھی ہے اور وہ بہت زیادہ خوش ہیں, بہت زیادہ ہیپی ہیں, کیونکہ ان کو ہم کسی کو اچھے بول دیں یا کسی سے اچھے سے بات کر لیں, مسکرا لیں تو اگلا بندہ خوش ہو جاتا ہے. تو اس میں ہمارے کوئی پیسے نہیں لگتے, کچھ نہیں لگتا. تو میں نے ان کو دیا کچھ بھی نہیں ہے, جسٹ وہ مجھ سے ملنا چاہ رہے تھے اور بہت خواہش مند تھے کہ ہم نے آپ سے ملنا ہے. تو میں اتنی دور سے ان کو ملنے آئی ہوں, تو میں نے دیا کچھ بھی نہیں ہے. ان سے اچھے اخلاق سے بات کی ہے اور ان کو مسکرا کر دیکھا ہے, ان کے پاس بیٹھی ہوں, ان سے گفتگو کی ہے, تو ان کو ایک نئی زندگی مل گئی, ایک نئی ہوپ ملی کہ ہم بھی اپنی زندگی اچھی جی سکتے ہیں, ہم بھی اپنی زندگی میں خوش رہ سکتے ہیں. تو چلے میں آپ کو ان کی سسٹر سے بھی ملواتی ہوں. ہاں جی گائز, تو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا ان کی 2 سسٹر بھی ہیں, تو یہ ان کی بڑی بہن ہے. ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم, کیا نام ہے آپ کا؟ سریا. تو کیسے زندگی گزری آپ کی, کیا مشکلات رہی؟ بہت مشکل سے گزری. تو سریا ان کا نام ہے, سریا باجی کو شوگر بھی ہے, انسولن یوز کرتے ہیں. اور کتنے سال ہے آپ کی, عمر کتنی ہے آپ کی؟ کوئی 30 سال تک. تقریباً ان کی ایج 30 سال ہے اور انہوں نے اپنی زندگی کے 30 سال اسی گھر میں گزارے ہیں, اسی کمرے میں گزارے ہیں. تو زندگی بہت مشکل رہی ہے ان کی, بہت ایک کہہ لیں کہ سیڈ سٹوری ہے. جب ان کی باتیں سنی, ان کی گفتگو سنی, اور بہت افسوس ہوا اور بہت زیادہ دکھ بھی ہوا کہ اللہ تعالیٰ بس ہمیں کسی کا محتاج نہ کرے اور اپنی زندگی میں ہمیں ایک خوش رہنے کی توفیق عطا کرے. تو آپ کیا سوچتی ہیں, کیسے آگے کی زندگی گزارنا چاہتی ہیں؟ اچھا کپڑا, اچھا دوائی, اچھا کھانا, دسو نا. بتا. کپڑا, اچھی دوائی, کوئی آئے ہم سے دے, خوش رہے ہم. خوش رہیں ہم. بس ان کی آگے والی زندگی کی جو خواہش ہے وہ یہی ہے کہ ان کی میڈیسن چل رہی ہے. بس میڈیسن بھی ان کی بہت مشکل سے افورڈ ہوتی ہے, تو ان کی میڈیسن اچھی چل سکے, آنے والی زندگی جو ہے ان کی بہتر گزرے. اور باقی وہ کہتے ہیں کہ ہم سے کوئی آئے, ملے, ہم سے باتیں کرے اور ہمارے ساتھ اچھا ٹائم گزارے تو ہماری زندگی جو ہے نا وہ خوش ہو جائے. تو چلیں ہم ان کی دوسری سسٹر سے بھی آپ کو ملواتے ہیں. ہاں جی, تو ہم دوسری بہن کے پاس آ گئے ہیں, تو ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم, کیا نام ہے آپ کا؟ نجمہ بی بی. تو کیا کرتی ہوں نجمہ بی بی آپ سارا دن گھر میں ہیں؟ کچھ بھی نہیں کرتی. کیا عمر ہے آپ کی, کتنی ایج ہو گئی ہے اس ٹائم؟ 25 سال. 25 سال کی ہے نجمہ اور کہتی ہے کہ سارا دن میرا چارپائی پہ گزر جاتا ہے, گھر میں ہی گزر جاتا ہے. یہ بھی کہتی ہے کہ مجھ سے کوئی ملنے نہیں آتا, مجھ سے کوئی بات نہیں کرتا, میری کوئی سہیلی نہیں ہے. تو آج میں ان کی سہیلی بن گئی ہوں, ٹھیک ہے نا, بیسٹ فرینڈ ہے نا. تو آگے کیا چاہتی ہیں, کیا آپ کی خوشی ہے, کیا چاہتی ہیں کہ زندگی میں کیا ہونا چاہیے؟ بس اچھے کپڑے, کھانا, اچھی دوائی. اچھے کپڑے, اچھا کھانا اور دوائی. تو اور کیا خواہش ہے کہ زندگی میں؟ ایک میری خواہش ہے اسے موبائل اپنی. اچھا, اس کو آپ خواہش ہے. دوسری بار آئے جی, ہیں اور میرے لیے موبائل وہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے دوسری خوشی یہ ہے, میری خواہش ہے کہ مجھے موبائل چاہیے, مجھے موبائل لے کے دو. بہت شوق ہے. وہ کہہ رہی ہے مجھے بہت زیادہ شوق ہے موبائل کا. چلیں جی, امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تو جو بھی اس ویڈیو کو دیکھے وہ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہم ان کو سپورٹ کر سکیں اور ان کو اچھی آگے والی زندگی. چلیں جتنی بھی اس کی زندگی گزری ہے, جن مشکلات سے گزری ہے, تو وہ تو اللہ ہی جانتا ہے یا وہ لوگ خود جانتے ہیں. لائک اب ہم ان کی زندگی میں آئے ہیں تو چلیں ہم کچھ نہ کچھ ان کی زندگی میں آسانی کر دیں. تو یہ تینوں بہن بھائی میرے پاس ہیں, میں کیمرے سے آپ کو دکھاتی ہوں. یہ ان کی سسٹر ہے ایک, اور وہ ان کے بھائی ہیں, اور یہ ان کی ایک سسٹر ہے. ٹھیک ہے, یہ سب لوگ ہیں, کیمرے میں آ گئے ہیں. چلیں یہ ان کا گھر ہے. تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, لائک کریں اور کمنٹ ضرور کریں. اللہ حافظ.